बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि 20 और 21 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ और उस इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट, बलूचिस्तान हाई कोर्ट और पेशावर हाई कोर्ट में जजेस की तैनातियों से मुतल्लिक ना सिर्फ फ़ैसले किए गए बल्कि उन फ़ैसलों से मुतल्लिक जो रिकमेंडेशंस समरी की सूरत में सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी को भिजवाई गई, उस पर ऐवान सदर ने, सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी ने मुकम्मल तौर पे खामोशी अख्तियार कर रखी है। यानी 20 जुलाई, 21 जुलाई से लेके आज हम 3 अगस्त को बैठे हैं और वो जजेस की तैनातियों की समरी ऐवान सदर से मंजूर होकर वापस नहीं आ सकी है। लेकिन आज जजेस की तैनातियों के मामले पे सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने लब कुशाई की है। सदर साहब खामोश हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने खामोशी को तोड़ा है। इस बड़ी ख़बर की डिटेल प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे, लेकिन ब्लॉग में सबसे पहले हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात की, कश्मीर के इंतखाबात के नताइज की। मोहसिन नकवी साहब का जो स्टेटमेंट आया, उस स्टेटमेंट के बाद शहबाज शरीफ की, नवाज शरीफ की, मरीम नवाज़ की और मुस्लिम नवाज़ के जो कोर मेंबर्स हैं उनकी मुलाकात होती है। एक इजलास होता है, उस इजलास में क्या फ़ैसला होता है, उस फैसले से मुतल्लिक भी आप नाज़रीन को आगाह करेंगे। और फिर फील्ड मार्शल से मुलाकात का क्या मामला है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बाइकआउट का क्या मामला है, इन पर भी प्रोग्राम में हम बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। प्रोग्राम में शामिल करते हैं जनाब जांज़ेब अब्बासी साहब को, सीनियर सहाफ़ी हैं। तो जांज़ेब अब्बासी साहब, सबसे पहले तो आज़ाद कश्मीर की बात कर लेते हैं, क्योंकि ये हॉट इशू भी है और लोगों की नज़रें भी आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात पे लगी हुई थी। तो बात हो रही है लो टर्न आउट की। तो लो टर्न आउट चलें अपनी जगह पे, उसकी एक वजह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बाइकआउट भी हो सकता है, क्योंकि तहरीक इंसाफ का भी वहाँ पे वोट बैंक मौजूद है। लेकिन जो नताइज आए हैं, उन नताइज के बाद क्या आप समझते हैं कि जो इंतखाबात का तीसरा मरला है, क्योंकि मुस्लिम नवाज़ ने तो सादा अक्सरियत दोनों फेजेस में हासिल कर ली है, तो पीपल्स पार्टी ये कह रही है या पीपल्स पार्टी ये कर सकती है कि तीसरे मरले के इंतखाबात का वो बाइकआउट कर जाए? इमरान, शुक्रिया आपके वक्त का। एक तो जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाला मामला है, उस पर आने से पहले जो टर्नआउट के ऊपर बात की, तो आपने तो एक दूसरा पहलू भी है, जो जॉइंट एक्शन कमेटी है उसकी जानिब से भी इलेक्शन का बाइकआउट है। तो इस दोनों वजूहात के सबब भी टर्नआउट बहरहाल कम रहा। अब जहाँ तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ताल्लुक़ है, तो पहले फ़ेज़ का जो इलेक्शन हुआ मीरपुर में, उस मामले के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो बाइकआउट के ऊपर थी, लेकिन पीपल्स पार्टी ने उस पर बाइकआउट नहीं किया, इलेक्शन में हिस्सा लिया और कहा जी कि हमारे साथ नून लीग ने धांधली की है। दूसरा फ़ेज़ इलेक्शन हुआ जो कि गुज़िश्ता रोज़ हुआ, उसमें भी जो नताइज आए उसमें मुस्लिम लीग नून आगे है, तो उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उस पर भी बाइकआउट नहीं किया। अब तीसरी स्टेज के ऊपर इलेक्शन का बाइकआउट का मेरे ख्याल में कोई बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट या इसको कोई बहुत ज़्यादा लिया नहीं जाएगा, इस सौदे को, या अगर हम यूँ कहें कि इस बाइकआउट को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा या इसको अप्रिशिएट नहीं किया जाएगा। बात यह है कि या तो आप पहली स्टेज के ऊपर आपके साथ ये हुआ, दूसरे मरहले पे भी अगर आप बाइकआउट पे चले जाते तो शायद सूरत हाल मुख्तलिफ होती। लेकिन जांज़ेब साहब, ये भी तो बात है ना, पीपल्स पार्टी ने कभी इंतखाबात का आप तारीख़ उठा के देख लें, पीपल्स पार्टी ने बाइकआउट नहीं किया। लेकिन पहले 2 फेजेस के जो इलेक्शन के नताइज आए हैं, जिसमें मुस्लिम नवाज़ ने सादा अक्सरियत हासिल कर ली है, सादा अक्सरियत के साथ वो आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ चुके हैं, तो तीसरे मरहले के इंतखाबात के लिए अब जो साबिक स्पीकर हैं, साबिक वज़ीर आज़म हैं पीपल्स पार्टी से, जनाब राजा परवेज़ अशरफ साहब, उनकी तरफ से कहा गया है कि पीपल्स पार्टी को तीसरे मरहले के इंतखाबात का बाइकआउट करना चाहिए। तो पीपल्स पार्टी तो अपनी रवायात को लेकर चलती है। आपको लगता है कि इस फैसले पे जो एक प्रपोज़ल परवेज़ अशरफ साहब का है, वो इसको लेके चलेंगे, इलेक्शन का बाइकआउट करेंगे? देखिए, ये मामला बहरहाल इंडिविजुअल राय मेरे ख्याल में राजा परवेज़ अशरफ साहब की है, तो अब ये मामला जाएगा पार्टी में, तो पार्टी डिस्कस करेगी। तो मेरा नहीं ख्याल, क्योंकि आपको याद होगा जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाइकआउट वाले मामले पे बिलावल ने मुज़फ़्फ़राबाद में एक जलसे में तकरीर में ये बात कही थी कि हम पीटीआई की तरफ हाथ बढ़ा रहे हैं। एक इलेक्शन में हमने बाइकआउट किया और उसका खमियाजा हम आज तक भुगता है और हमें उसका लॉस होता रहा है।
تو خود جب پیپلز پارٹی کا یہ نیریٹو رہا ہے تو میرے خیال میں ایز اے پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ بائیکاٹ کی طرف نہیں جائے گی. ہاں یہ ضرور ہے کہ اس طرح کے بیان دینے سے شاید یہ ایک میسیجنگ ہوتی ہے کہ جی یہ دیکھیں یہ ہمارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے, جو آخری فیز ہے اس کے تھوڑا بہت خیال رکھا جائے, تو اس طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں. چلیں یہ تو ہم نے آزاد کشمیر کا معاملہ ڈسکس کر لیا. اب 8 یا 9 اگست کو تیسرے فیز کا الیکشن ہے, اس میں دیکھ لیں گے کیا نتائج سامنے آتے ہیں اور حکومت اس میں ایک نواز بنائے گی تو کیسے بنائے گی, وزیر اعظم, اس میں کابینہ اور باقی لوگ کون کون آتے ہیں جو کہ حکومت میں شامل ہوں گے. لیکن اب ہم بات کر لیتے ہیں وفاقی حکومت کی, جی جس کے ایک اہم وزیر نے, تگڑے وزیر نے, طاقتور بااثر وزیر نے ایک سٹیٹمنٹ دیا. وزیر داخلہ صاحب کی بات ہو رہی ہے, محسن نقوی صاحب کی, کہ سسٹم کولیپس کر چکا ہے اور نئے صوبے بننے چاہیے, نئے انتظامی یونٹس بننے چاہیے. اس پہ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے ہفتے ایک میٹنگ بلائی گئی تھی رائیونڈ میں جی شریف خاندان کی, جس میں مسلم نواز کے جماعت کے مطلب جو کور رہنما ہیں جو کہ نون لیگ کے شریف خاندان کے قریب سمجھے جاتے ہیں وہ بھی شریک ہوئے تھے. تو اس پہ آج نواز شریف صاحب کا کچھ سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے. جی تو بتائیں نا کہ یہ ساری کہانی کیا ہے. پھر 2 بڑوں کی ملاقات بھی ہوئی ہے, ان 2 بڑوں کی ملاقات کی خبر پھر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. بالکل صحیح. عمران, جو اس حوالے سے جو ملاقات ہوئی ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی, اور اس میں ظاہری بات ہے آج بھی مسلم لیگ نون کے اندر ایز اے پولیٹیکل پارٹی جو بھی فیصلے ہوتے ہیں وہ میاں محمد نواز شریف کی مشاورت کے بعد ہی ہوتے ہیں, اور پھر وہیں سے جو ہے وہ چیزیں ڈیسائیڈ ہو کر سامنے آتی ہیں. تو اس میں ایک تو یہ طے ہوا ہے یا ڈیسائیڈ یہ کیا گیا ہے جی کہ کسی بھی قسم کی جو اس حوالے سے جو کنفیڈریشن ہے یا جو اختلافات ہیں یا جو محاذ زرائی کا جو معاملہ ہے اس سے گریز کیا جائے گا اور گریز کیا جانا چاہیے. اور اسی معاملے کے اوپر کہ جی اس پورے معاملے کو جو ہے وہ اسی طریقے سے جو ہے وہ افہام کے ساتھ جو ہے وہ اس معاملے کو لے کے آگے چلنا ہے اور محاذ زرائی سے جو ہے وہ گریز کرنا ہے. لیکن اس میں یہ بھی تو ہے نا کہ جو مسلم نواز کے لوگ ہیں اس ملاقات میں اب آج جو رپورٹ سامنے آئی ہے جی اس میں نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ محسن نقوی صاحب کے بیان کو نظر انداز کیا جائے, جی اور جو مسلم نواز کی کابینہ کے لوگ ہیں یا جو مسلم نواز کے پارٹی کے لوگ ہیں وہ تحمل کا مظاہرہ کریں, بردباری کا مظاہرہ کریں, اور اداروں کے ساتھ کسی قسم کی کنفرنٹیشن نہیں بلکہ اداروں کے ساتھ جو ہے ایک اچھی ہم آہنگی ہونی چاہیے. اور رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا کہ نواز شریف صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ ملک جس نازک دور سے گزر رہا ہے اس میں کنفرنٹیشن نہیں بلکہ اداروں کے ساتھ ہم آہنگی ہونی چاہیے, اور کوئی ایسا ایلیمنٹس, کوئی ایسی صورتحال جس سے حکومت اور اداروں کے مابین غلط فہمیاں جنم لیں, اختلافات جنم لیں, اس سے گریز کرنا چاہیے. تو اس معاملے سے جیسا کہ جو مطلب رپورٹ سامنے آئی ہے اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ مسلم نواز کے پارٹی کے لوگوں کو, اہم رہنماؤں کو, کابینہ کے لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ محسن نقوی صاحب کے بیان کو نظر انداز کریں. تو اس سے تو اپنے جہاں سے عباسی صاحب خبر جو باہر آتی ہے وہ خبر یہ ہے کہ محسن نقوی صاحب کے بیان کو لے کے نون لیگ کی پارٹی میں, اوپر والی شریف خاندان کی بات نہیں کر رہا, خاصی تشویش پائی جاتی ہے, بالکل کیونکہ وہ اپنے کابینہ کے لوگوں کو اور پارٹی کے لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ تحمل کا مظاہرہ کریں اور جو سٹیٹمنٹ ہے محسن نقوی صاحب کا اس کو آپ نظر انداز کریں. تو کیا لگتا ہے آپ کو, کیونکہ بڑی اس پہ برہمی کا اظہار کیا گیا ہے پارٹی کے ارکان کی طرف سے اپنی پارٹی کی قیادت کے سامنے کہ کابینہ میں رہتا ہوا ایک شخص جو ہے وہ کیسے پبلک میں جا کے میڈیا کے سامنے سسٹم کی تباہی کی بات کر سکتا ہے. عمران, یہ تو پارٹی کے اندر بھی اور باہر سوشل میڈیا کے اوپر بھی یہی ڈیبیٹ ہے کہ اگر محسن نقوی صاحب یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ نظام جو ہے یہ اگر ٹھیک نہیں چل رہا اور ناکارہ ہو چکا ہے اور اگر ختم ہو چکا ہے تو پھر وہ اس نظام کا حصہ کیوں ہے, اور وہ اس نظام سے پھر آؤٹ ہو جائیں, وہ پھر ریزائن دے دیں, یہ تو پھر دباؤ ہے نا, وہ پھر مستعفی ہو جائیں. اگر نہیں ہیں تو پھر یا تو یہ صورتحال ہوگی کہ جی ان کو اپنے اسٹیٹمنٹ کی وضاحت کرنی چاہیے, اس کو ایکسپلین کرنا چاہیے, یا پھر دوسری صورتحال جو بن رہی ہے وہ اس معاملے کے اوپر, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ یہ بات نون لیگ کے اندر بھی بہت زیادہ اس پہ بعض رہنما تو پبلکلی جو ہے جیسے خواجہ آصف صاحب ہیں, مولانا ثناء اللہ صاحب ہیں, ان کی طرف سے بھی اسٹیٹ میں یہ بات کی جاتی ہے. لیکن اسی بیان کو لے کے اگر نون لیگ کی قیادت میں نے مطلب جو ڈائریکشن جاری کی ہیں لیکن پارٹی کے اندر کوئی اس بات پہ تشویش پائی جا رہی تھی یا برہمی کا اظہار ہو رہا تھا,
تو اس کو آپ دیکھیں نا کہ بہت سارے پروگرامز ہو گئے جی جس میں کہا گیا کہ جی وہ بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے اور اس ملاقات میں 6 ماہ کی جو ہے وہ ڈیڈ لائن دے دی گئی کہ 6 ماہ کے اندر آپ انتظامی یونٹس بنائیں، صوبے بنائیں، گورننس کو بہتر کریں، ادروائز جو ہے وہ آپ کی فائلیں تیار ہیں۔ اچھا یہ جو فائلیں تیار ہونے والی بات ہے نا، اس سے ایک اور چیز میں نکلتی ہے، اچھا وہ فائلیں تیار مطلب اس کو سمجھیں نا کہ اگر آپ یہ صوبے بنا لیتے ہیں، آپ انتظامی یونٹس بنا لیتے ہیں تو آپ کی فائلیں نہیں نکالی جائیں گی۔ اب وہ فائلیں کس لیے بنتی ہیں یا فائلوں کا نام کس لیے استعمال ہوتا ہے؟ بھی ان کی کوئی کرپشن ہے، بلیک میلنگ کے لیے ان کی کرپشن ہے۔ جی اگر آپ صوبے بنائیں، انتظامی یونٹس بنائیں تو پھر آپ کیری آن کریں، آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا، لیکن اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو پھر آپ سے پوچھا جائے گا، آپ کی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی۔ اس سے بھی تو ایک غلط تاثر جاتا ہے نا غلط تاثر یہ فائلوں والی چیزوں سے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ تو یہ 6 مہینوں والی میعاد اور ملاقات، اس پر بھی کوئی آپ کے پاس کوئی انسائٹ ہو، آپ کیا کہتے ہیں؟ عمران جہاں تک یہ پہلے اس پہ ڈسکس کرتے ہیں کیونکہ یہ ٹاپک بہت اہم ہے فائلوں والا۔ اچھا یہ ٹاپک بھی اہم ہے اور یہ اس کی ڈیپتھ بھی بہت زیادہ ہے۔ جی ڈیپتھ بھی بہت زیادہ ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان پروجیکٹ وائنڈ اپ ہوا تو اس وقت بہت سارے ہمارے صحافیوں نے جو ہے وہ پبلکلی آ کے یہ کہا جی کہ یہ ہمیں فائلیں دکھائی جاتی تھیں اور پھر ہم ان فائلوں کی بنیاد کے اوپر رپورٹنگ کرتے رہے ہیں۔ تو ایک تو انہوں نے اس بات کا اقرار کیا کہ جی یہ سیاسی جماعتوں کے خلاف جو ہے وہ پہلے بھی فائلیں تیار ہوتی رہی تھیں اور پھر میڈیا کو ایز اے ٹول ان صحافیوں کے ذریعے جو ہے وہ پھر استعمال کیا جاتا رہا، ان کے خلاف کمپین چلائی جاتی رہی ہے۔ تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ اچھا اس میں میں ایک اور بھی ایڈ کر لوں، معذرت کے ساتھ ہم دونوں ڈیبیٹ بھی کر رہے ہیں، خبریں بھی شیئر کر رہے ہیں۔ یہ ایک پورا پروسیجر ہے، ایک ایس او پی ہے کہ جو بھی حکومت آنی نا اس کی فائلیں تو تیار ہوتی ہیں، وہ بلیک میلنگ کے لیے، دباؤ کے لیے استعمال ہو یا نہ ہو، لیکن ادارے اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس میں کوئی نئی بات نہیں کہ اگر کسی کی فائل بنی۔ اچھا دوسری جو اس میں بات ہو سکتی ہے کہ اس فائل میں جان کتنی ہے، تو جان کے حوالے سے ڈیبیٹ ہو سکتی ہے کہ وہ محض جو ہے وہ کاغذ کے ٹکڑے اکٹھے کیے گئے یا ان فائلوں میں کوئی جان بھی تھی۔ اچھا تو بالکل اسی طریقے سے یہاں پہ ماضی میں ہوا اور پھر بعد میں ان صحافیوں نے اس بات کو ایک طرح سے اقرار جرم کیا۔ آج کے دور میں بھی یہ فائلوں والی بات یہ ابھی نہیں ہے، 1-2 مہینے پہلے بھی سوشل میڈیا کے اوپر کچھ چیزیں چلی، کسی نے کہا جی کہ میں نے بھی فائل دیکھی ہے، کسی نے باہر بیٹھے ہوئے کہا جی کہ ہمیں بھی وہ فائل کی باتیں ہو رہی ہیں بڑی۔ یہ کوئی فخر والی بات میرے خیال میں عمران نہیں ہے کہ ایک پولیٹیشین کو یا ایک پولیٹیکل پارٹی کو جو ہے وہ آپ ایک طرح سے پریشر میں لانے کے لیے آپ کہیں کہ اگر یہ کام آپ نے نہ کیا تو پھر یہ فائلیں ہمارے پاس موجود ہیں۔ تو پھر یہ یہیں پہ ایڈ کر لیں، تو پھر ملاقات کس اعلیٰ شخصیت کے ساتھ ہوئی ہوگی؟ فیلڈ مارشل کے ساتھ ہوئی ہوگی، عاصم منیر کے ساتھ ہوئی ہوگی، کس کے ساتھ ہوئی ہوگی؟ دیکھیں وہ تو کہتے ہیں کہ جب سے یہ فیلڈ مارشل کا عہدہ ان کو ملا ہے اس وقت سے آج تک، فیلڈ مارشل نہیں، آرمی چیف کا۔ ہاں آرمی چیف کا، تو آج تک کوئی 1-on-1 ملاقات جسے کہتے ہیں نا وہ آج تک نہیں ہوئی کسی بھی صحافی کے ساتھ۔ تو زیادہ سے زیادہ ملاقات پھر وہ ڈی جی آئی ایس پی آ رہی ہیں، ممکنہ طور پر یا کسی اور سے بھی ہو سکتی ہے۔ تو دوسری بات عمران اس بات کو کنٹراڈکٹ کر رہے ہیں منیب فاروق صاحب۔ اچھا اب مسئلہ یہ ہے نا کہ ہمارے پاس جو خبریں آتی ہیں جس کو آج کل جو ہے کہا جاتا ہے کہ یہ جو بات ہے نا جی یہ وہیں سے ہے، یا اس کو ہم جو ہے وہ یہ کہتے ہیں جی کہ یہ وہی نقطۂ نظر ہے۔ تو ایک سائڈ سے یہ کہا جائے جی کہ 6 مہینے کی ڈیڈ لائن ہے، دوسری طرف سے پھر منیب فاروق صاحب یہ کہہ رہے ہیں چیک کیا ہے، تو وہ تو کہہ رہے ہیں جی یہ پریکٹیکلی یہ 6 مہینوں میں ایسا ممکن ہی نہیں ہے، یہ ایک کہ نئے انتظامی یونٹس بن جائیں جی یا صوبے بن جائیں، یہ ایک ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے، تو یہ بات درست نہیں ہے۔ لیکن کچھ کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں نا کہ نئے انتظامی یونٹس بھی بنیں گے، نئے صوبے بھی بنیں گے اور موجودہ حکومت کے دور میں بنیں گے، اور موجودہ حکومت اپنی جو مدت ہے، آئینی مدت ہے، اس کو بھی پورا کرے گی۔ لیکن اس بات کی سپورٹ میں محسن نقوی صاحب کا بیان ہی آپ کو لینا پڑے گا نا پھر۔ جی محسن نقوی صاحب کے جس سٹیٹمنٹ کے اوپر یہ سیاسی طوفان یا سیاسی تلاطم برپا ہوا ہے، انہوں نے بھی اپنے بیان میں یہی کہا تھا کہ حکومت اپنی مدت پورا کرے گی، جی کوئی مارشلہ والا چکر نہیں ہے۔ لیکن انہوں نے کہا کہ سسٹم کولیپس کر چکا ہے، نئے انتظامی یونٹس کی طرف ہم کو جانا چاہیے، نئے ہمیں صوبوں کی طرف جانا چاہیے، اور یہ فیصلہ سیاسی لوگوں نے کرنا۔ جی تو سنا ہے کہ خفیہ ملاقات بھی ہوئی ہے، وہ خبر بھی دینا ہمیں، ملاقات کیا ہوئی؟ ارے چلیں ملاقات وہ والی خبر تو آپ نے کہہ دی نا کہ جب سے نومبر 2022 سے بنے تو ان کی کسی صحافی کے ساتھ اکیلے ملاقات نہیں ہوئی جنرل عاصم منیر صاحب کی۔ البتہ جس سٹیٹمنٹ کے اوپر اتنا رولا مچا ہوا ہے،
सियासी तूफ़ान उठा हुआ है, शायद वो अब थम जाए, जी। शायद थम जाए, अच्छा। शायद थम जाए। लेकिन ज़ाहिर सी बात है कि मोहसिन नकवी साहब को देखकर बहुत सारे लोगों को जो है वो कुछ महसूस भी होता है, तो शायद वो उसकी वो उनकी जो फीलिंग्स हैं वो फीलिंग्स ख़त्म ना हो। लेकिन मुलाकात मोहसिन नकवी साहब की ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ साहब के साथ लाहौर में हो गई है, हो गई है। अच्छा। और उस मुलाकात में अगर कोई गलत फहमियाँ थीं या जो कुछ भी था, सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। तो अब फिर आपके ख्याल में मोहसिन नकवी साहब से कोई की तरफ से कोई ट्वीट, कोई स्टेटमेंट आ सकता है? हो सकता है वो ये कह रहे हैं मेरी ज़ाती राय थी जी, नहीं वो तो निज़ाम कोलैप्स करने वाली वो तो आपको पता नहीं, DGISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की कही थी, वहाँ पे हमारे साथियों ने सवाल पूछ लिया था, सियासी सवाल, तो उधर से भी यही कहा गया था कि उनकी ज़ाती राय। ज़ाती राय। तो मोहसिन नकवी साहब की ज़ाहिर सी बात है, हर इंसान की अपनी ज़ाती राय भी होती है। जैसे मैं अपनी पर्सनल राय का अगर इजहार करूँ, opinion हम मैं ये कहता हूँ बनाएं जी सूबे, जी। बनाएं जी इंतज़ामी यूनिट्स, लेकिन पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत को जो हमेशा मुरीद इल्ज़ाम ठहराया जाता है कि ये डिलीवर नहीं कर रहा, भाई उस निज़ाम को तो आपने कभी भरपूर तरीके से आपने इन्फोर्स ही नहीं किया। बिल्कुल सही। चलने ना देना भी एक और बात है, एक और ऑप्शन है, एक और डिबेट है, लेकिन जब आपने इन्फोर्स ही नहीं किया लोकल बॉडी सिस्टम, जी बिल्कुल सही। बलदियाती इंतखाबात, यानी यहाँ पे बात होती है जी दो सियासी ख़ानदान जो है वो हुकूमत में हैं, डेकेट से हैं, जरदारी ख़ानदान है, शरीफ ख़ानदान है, और भाई और भी बहुत सारे ख़ानदान हैं। जी। ये तो आपको एक लाहौर में नज़र आते हैं, एक आपको नज़र आते हैं जी उधर अपने कराची में। तुम्हारी उसकी स्टोरेज का इशू तो नहीं है? नहीं, अभी तो चली जा रहा है फिलहाल। अच्छा भाई, हमारे अपने इलाकों में आपके मरी में भी सियासी ख़ानदान है कि नहीं है? जी। दहाइयों से वो चले आ रहे हैं कि नहीं आ रहे? जनूबी पंजाब में भी हैं, सिंध के वडेरों में भी हैं, बलूचिस्तान में भी हैं, खैबर पख्तूनख्वा में भी हैं, सेंट्रल पंजाब में भी हैं। वही सियासी ख़ानदान, उन्हीं के बच्चे MNA बनते हैं, MPA बनते हैं, एक जाता है दूसरा आ जाता है। लेकिन अगर लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को चलाया जाए, बलदियाती इंतखाबात को स्ट्रेंथन किया जाए, उनको अख्तियार दिया जाए, इंतज़ामी अख्तियार भी, माली अख्तियार भी, तो फिर जाके ख़ानदानी सियासत का ख़ात्मा होगा, जब नई नर्सरी पॉलिटिशियन की आपके सामने आएगी। बिल्कुल सही। नए सियासतदान तो इस तरह से सामने आएंगे ना, तो उस सिस्टम को आप लेके नहीं आते, उसको आप चलाते नहीं। इल्ज़ाम आता है जी पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत पे। जाते जाते बात कर लें, वक्त क्योंकि ज़्यादा हो चुका है, फिर मुझे आपके स्टोरेज का भी इशू है। जी। वो समरी तो सदर साहब ने रोक रखी है, जी। उस पर थोड़ी सी बात करें, फिर सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने क्या कहा है जी। मैं उस पर फिर बता दूंगा। समरी का इमरान ये है कि आज तकरीबन 13वां दिन है, अभी तक मामला जूं का तूं ही है। सिंध हाई कोर्ट के हैं जस्टिस खालिद हुसैन शाहनी साहब। 28 जुलाई 2026 को इनका जो 6 माह एक्सटेंड किया गया था वो पूरा हो चुका है। अभी तक मामला इनका आगे कुछ नहीं है, हवा में ही है एक तरह से। पेशावर हाई कोर्ट के 4 एडिशनल जजेस जिनकी कंफर्मेशन की गई है जुडिशल कमीशन के इस इजलास में, उनकी जो टर्म है वो 4 अगस्त को पूरी हो रही है। कल पूरी हो जाएगी। कल पूरी हो रही है। और वो मामला भी यानी 5 हो जाएंगे। तो एक तो ये ओपिनियन है जी कि जो 20-21 के जो जुडिशल कमीशन के इजलासों में जो फैसले हैं प्रिवेल वही करेंगे। इन 5 जजेस का जो सर्विस है इनके ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। ठीक है। एक कहते हैं जी कि कानूनी राय सदर ममलिकत को कुछ यूँ दी गई है, उनको बताया यह गया है कि जनाब समरी जब जुडिशल कमीशन भेजेगा रिकमेंडेशन, उसको आपने 1 दिन में मंजूर करना है, 1 साल में करना है, या 1 महीने में करना है। कोई मुद्दत कॉन्स्टिट्यूशन में या लॉ में लिखी हुई नहीं है, तो इसको आप होल्ड कर सकते हैं। तो एक कैओस किसी सूरत हाल पैदा कर ली गई है। तो हो सकता है आज या कल में हमें यह खबर मिले कि किसी हाई कोर्ट के अंदर कोई पिटीशन फाइल हो गई है। FCC में भी तो जा सकते हैं। FCC में भी आ सकते हैं। देखें, इंटरप्रिटेशन के हवाले से सदर के पास जो समरियाँ जाती हैं, बाकी मुख्तलिफ आर्टिकल्स में मुद्दत दी गई है। जी क्लियर। मुद्दत दी गई है। अगर यहाँ पे मुद्दत नहीं तो इसकी इंटरप्रिटेशन भी हो सकती है, FCC से करवाई जा सकती है, बाकी आर्टिकल से हेल्प लेके, लेकिन वो मामला जो है वो टाइम टेकिंग होगा। लेकिन इस मामले पे चूँकि जजेस नहीं लग रहे, जो एडिशनल जजेस लगाए गए थे, आज सुप्रीम कोर्ट में एक मुकदमे की समाअत हुई। 15 साल एक बच्चा जिसकी ज़मानत का केस था, जिसमें जो नीचे हाई कोर्ट की सतह पे ग्राउंड्स नहीं लिए गए थे, सुप्रीम कोर्ट वो मामला नीचे हाई कोर्ट पे रेफ़र कर रही थी। तो वकील की तरफ से कहा गया कि जो लाहौर हाई कोर्ट का मुल्तान बेंच है वहाँ पे कोई जज है ही नहीं, तो जज नहीं तो हमारी ज़मानत की दरख्वास्त कैसे सुनी जाएगी। तो सुप्रीम कोर्ट के जज ने कहा कि हाँ, जजेस की शॉर्टेज हो सकती है, इस वजह से बेंचेस में जजेस जो है वो उनकी दस्तयाबी नहीं है, क्योंकि वो वाला काम भी तो नहीं हुआ ना। अब वो वाला काम क्या है कि सदर पाकिस्तान ने समरी अपने पास रखी हुई है, किसी हाई कोर्ट में वो जज नहीं लग सके जिसकी मंजूरी जुडिशल कमीशन ने दी थी।